अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम इंशाअल्लाह 3 दुआओं के बारे में पढ़ेंगे जो हैं तो छोटी छोटी लेकिन उनकी फजीलत बहुत ज़्यादा है और वो इसमें आज़म हैं जिसके ज़रिए हम अल्लाह ताला से दुआ कर सकते हैं। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जिसने इन अल्फाज से अल्लाह ताला से दुआ मांगी तो अल्लाह ताला ज़रूर कबूल फरमाता है, और जिसने भी इसको इन कलमात से अल्लाह ताला को पुकारा तो वो हमारी पुकार ज़रूर सुनेंगे। सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीस मुबारक है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के 99 एकम 100 नाम हैं जो उन्हें याद कर ले वो जन्नत में दाखिल होगा। सुभान अल्लाह। सही बुखारी की हदीस मुबारक है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है मैं अपने बंदे के साथ होता हूँ जब वो मेरा ज़िक्र करता है और मेरे ज़िक्र के साथ उसके होंठ हरकत करते हैं। सुभान अल्लाह। तिरमिज़ी की हदीस मुबारक है, बुरैदा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को उन अल्फाज के साथ दुआ करते हुए सुना, और वो दुआ है जो अरबी में, वो भी मैं पढ़ती हूँ इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बि अन्नका अंतल्लाहु ला इलाहा इल्ला अंतल अहदुल समद अल्लज़ी लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लाहु कुफुवन अहद। आमीन। और इसका तर्जमा है, ए अल्लाह मैं तुझसे सवाल करता हूँ कि तू अल्लाह है, तेरे सिवा कोई माबूदे बरहक नहीं, यकता बेनियाज है, जिसकी औलाद है ना वालिदैन और ना कोई इसका हमसर है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस शख्स ने अल्लाह से इसके इसमें आज़म के तवस्सुल से दुआ की है, जब उससे इसमें आज़म के साथ सवाल किया जाता है तो वो अता फरमाता है, और जब इसके साथ दुआ की जाती है तो वो कबूल फरमाता है। सुभान अल्लाह। इसी तरह तिरमिज़ी और अबू दाऊद और निसाई और इब्न माजा की हदीस मुबारक है, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मस्जिद में बैठा हुआ था और एक आदमी नमाज पढ़ रहा था। उसने कहा, ए अल्लाह मैं तुझसे सवाल करता हूँ कि हर किस्म की हम्द तेरे लिए ही है, तेरे सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, बंदों पर रहम करने वाला, नेमतें अता करने वाला, ज़मीन व आसमान को अदम से वजूद बख्शने वाला। ए इज़्ज़त व इकराम वाले, ए ज़िंदा और कायम रहने वाले, मैं तुझसे सवाल करता हूँ। ये सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस बंदे ने अल्लाह से इसके इसमें आज़म के साथ दुआ की है कि जब इसके साथ इससे दुआ की जाए तो वो ज़रूर कबूल फरमाता है, और जब इसके साथ इससे सवाल किया जाए तो वो अता फरमाता है। सुभान अल्लाह। अस्मा बिन्त यज़ीद रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह का इसमें आज़म इन 2 आयतों में है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इलाहुकुम इलाहुं वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। सुभान अल्लाह। और सूरह आल इमरान के आगाज़ की आयत है, अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। सुभान अल्लाह। ये देखिए इसमें यही हमें बताया गया है कि अल्लाह ताला के इसमें आज़म है, और हमें ये 2 आयात याद करनी चाहिए और इनको पढ़ के हमें अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए। जैसा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इन कलमात से अल्लाह ताला को पुकारता है तो अल्लाह ताला उसकी दुआ को ज़रूर सुनते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह।
احمد اور ترمذی کی حدیث مبارکہ ہے، سعد رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یونس علیہ السلام جب مچھلی کے پیٹ میں تھے تو انہوں نے ان الفاظ کے ذریعے دعا کی تھی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ترجمہ، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ہی ظالموں میں سے تھا۔ کوئی مسلمان شخص کسی معاملے میں ان کے ساتھ دعا کرتا ہے، ان الفاظ کے ساتھ دعا کرتا ہے تو اس کی دعا قبول کی جاتی ہے۔ سبحان اللہ، الحمدللہ۔ یہ دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی قبولیت کے لیے ہمیں کتنا بڑا وظیفہ بتایا ہے، اور ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ ہم ہر مسلمان کو آتی ہے۔ بس یہ چھوٹا سا ایک ریمائنڈر بھی ہے، یہ حدیث مبارکہ سے ہم یہ بھی سیکھتے ہیں کہ کون سے جو اذکار ہیں یا ذکر ہیں جو ہمیں اپنی زندگیوں میں شامل کرنی چاہیے۔ تو اس دعا کو اپنی معمول کا حصہ بنائیں اور اپنے بچوں کو بھی یہ دعا سکھائیں۔ یہ چھوٹے سے کلمات ہیں، ان کو آپ پڑھیں تو ان کی بہت زیادہ فضیلت ہے اور دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ بھی ہے۔ اسی طرح احمد، ترمذی، ابو داؤد اور ابن ماجہ کی حدیث مبارکہ ہے، بریدہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، میں عشاء کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مسجد میں داخل ہوا تو ایک آدمی بلند آواز سے قرات کر رہا تھا۔ میں نے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آدمی ریاکاری کر رہا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نہیں، وہ تو غفلت سے ذکر کی طرف رجوع کرنے والا مومن شخص ہے۔ راوی بیان کرتے ہیں، اس وقت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ بلند آواز سے قرات کر رہے تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غور سے ان کی قرات سننے لگے۔ پھر ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ بیٹھ کر دعا کرنے لگے تو انہوں نے کہا، اے اللہ، میں تجھے گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ تو اللہ ہے، تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں، یکتا بے نیاز ہے، جس نے کسی کو جنم دیا نہ اسے جنم دیا گیا اور نہ ہی اس کا کوئی ہمسر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس نے اللہ کے اس اسم کے ساتھ اللہ سے سوال کیا ہے کہ جب اس سے اس اسم کے ساتھ سوال کیا جاتا ہے تو وہ عطا کرتا ہے، اور جب اس کے ساتھ اس سے دعا کی جاتی ہے تو وہ قبول فرماتا ہے۔ میں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، میں نے آپ سے جو سنا ہے اس کے متعلق اس سے بتا دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات اسے بتا دی تو انہوں نے، یعنی حضرت موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ نے مجھے فرمایا، آج سے تم میرے دوست اور بھائی ہو۔ تم نے مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات بتائی، اور وہ یہ انہوں نے خوشی کے عالم میں کہا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے بارے میں یہ بات بتائی ہے تو تم آج سے میرے بھائی ہو۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ الحمدللہ، ذکر اذکار کی اتنی زیادہ فضیلت ہے، اور سم ٹائم ہم سوچتے ہیں کہ ہماری پتہ نہیں دعا قبول ہوئی ہے یا نہیں، لیکن آپ نے اس یقین کے ساتھ دعا مانگنی ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سارے وعدے سچے ہیں۔ آپ کی ایک ایک جو حرف ہے، ایک ایک حرف سچا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود فرما رہے ہیں کہ اسم اعظم کے ذریعے دعا مانگے تو اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعائیں قبول فرمائے، جو سب کے دلوں میں خواہشات ہیں، جو مقاصد ہیں، اللہ تعالیٰ سب کی پوری فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو اجازت دیجیے، ملیں گے انشاءاللہ اگلے ولاگ میں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔